Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Salatu vesselamu aleyke ya seyyedi ya Resulallah, ve ala alika ve sahabika ya seyyedi ya Habiballah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Umidah sab hayriyet se honge, video ke şuru mein hi arz karta çalun, may bhi ye video 9 Muharram ko ya 10 Muharram ko upload ho, may bhi 8 Muharram ko ho jaye. तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है 9 मुहर्रम और 10 मुहर्रम को लाजमन रोजा रखें फर्ज नहीं है लेकिन कोशिश करें इसके अलावा यह अर्ज करूंगा जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाह यह खुशी की ही बात है अफगानिस्तान में जो हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इस्लाम का बोल बाला हुआ है दुआ कीजिएगा उनके लिए आगे परेशानियां ना आए पाकिस्तान में भी आसानियां हो अब हम बात करेंगे इस वॉल्यूम की पार्टी वेयर होगा फैंसी वेयर भी इसको बोल सकते हैं एक कर्ज ये भी करता चलो इसकी रिटेल प्राइस मेंशन है 5000 होलसेल प्राइस काफी कम होगी इंशाल्लाह कुछ अमेंडमेंट भी की है जिस तरह ये फ्रंट साइड है इसकी विड्थ तकरीबन 1 गज पे होगी जिसको 1 यार्ड भी बोलते हैं सॉरी ऑलमोस्ट 36 इंचेस पे होगी फ्रंट को अगर आप देखेंगे अगर करीब से भी शान भाई दिखाएं ये टाई एंड डाई में है टाई एंड डाई पे जो काम करते हैं उनको तो आइडिया है कि अगर हमने तीन शेड करवाई है ना तो इसके तीन दफा चार्जेस आते हैं मतलब ये डाई एक्सपेंसिव हो जाती है सिंपल डाई के निस्बत एक तो ये था दूसरा इसमें अगर आप देखेंगे ये सारे पल्सेस लगे हुए हैं जिनको मोती भी गालबन बोलते हैं ये भी हमने जो क्वालिटी लगवाई थी अपनी तरफ से तो बेहतर ही लगवाई थी इससे ऊपर वाली क्वालिटी नहीं थी और ये हैंड से नहीं लगे होते मशीन से लगते हैं इसकी उल्ट साइड देखेंगे ना आप तो ये इस तरह निशान आपको फील होंगे मतलब ये नई टेक्नोलॉजी कह लें दो तीन साल से होगी तो ये उतरता नहीं है धागे वाला होता ना वो लूज हो गया उतर गया इन्होंने नहीं उतरना होता आपने पहले भी ये देखे होंगे काम की अगर नफासत देखनी हो करीब से भी जीशान भाई अगर दिखाएं तिल्ला वर्क भी है ये सारा तिल्ला है ये सीक्वेंस वर्क आ जाएगा पल्सिस है ये थ्रेड पे है तकरीबन चार तरह की वैरायटीज इसके ऊपर आती हैं जी बैक साइड भी बिल्कुल सिंपल नहीं है ऊपर तो कुछ कम काम है लेकिन अगर आप इसका भी दामन देखें बैक साइड का इस पर भी काम आपको नजर आ जाएगा नफासत अगर करीब से शान भाई दिखाएं आपको काम की नफासत का अंदाजा हो जाएगा और गैंजा फैब्रिक पर है ये तो होगी थी इसकी बैक साइड अब आ जाएंगे इसके बाजू बाजुओं पर भी काम होगा साथ पल्सेस भी लगे होंगे ये इस पे कम पल्सेस लगे हुए हैं अब इसके दुपट्टे की बात करते हैं दुपट्टा ऑलमोस्ट फुली एम्ब्रॉयडर्ड है अच्छा काम है इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा बहुत हैवी भी नहीं है और बहुत लो भी नहीं है स्टैंडर्ड हम इसको बोलेंगे लेकिन इस क्वालिटी में इसी का ही हुसन है मतलब इस लेवल का इस अंदाज से बना के लाइट वेट है इजीली यूज हो सकता है जो हमने पहले लॉन्च किए थे वो तो बहुत हैवी थे इंशाल्लाह वो दोबारा भी लॉन्च करेंगे वो आ जाते हैं बिल्कुल कह लें आप वेडिंग पे या इस अंदाज से ये वाले रूटीन वाइज फंक्शन में पहने जा सकते हैं ट्रोजर सबके साथ होंगे इसके साथ भी ट्रोजर मिल जाएगा इसको बनारसी भी बोलते हैं इस्लामाबाद भी बोलते हैं मतलब ये कि इन सूट्स की भी फ्रंट भी एम्ब्रॉयडर्ड है बैक भी एम्ब्रॉयडर्ड है स्लीव भी एम्ब्रॉयडर्ड है दुपट्टा भी एम्ब्रॉयडर्ड है ट्रोजर साथ आ जाएगा और जो इसकी स्लिप है वो भी आपको मिल जाएगी आपको याद होगा लास्ट ईयर हमने जब ऑर्गेन्जा पर ही सूट आपको दिए थे 2800 रुपए में दिए थे एक सूट की प्राइस वो रखी थी उसमें ये पल्सेस नहीं थे टाई एंड डाई नहीं था तो वो 2800 या 2700 रुपए में दिए थे और अल्लाह का शुक्र है बड़ा अच्छा रिस्पांस था और गैंजा पर ही थे इस टाइम इसका रेट कम हो गया इवन के काम ज्यादा है उसकी रीजन यह है कि हमें अल्हम्दुलिल्लाह ये मुनासिब मिल गया था सेकंड डिजाइन की ये वाला आ जाएगा इसको भी अगर आप देखेंगे तीन शेड पे ये भी होगा टाई एंड डाई जिसको बोलते हैं दामन देखेंगे ये ज्यादा डार्क आ जाएगा इस पे परेशान होइएगा ये अलहदा सही था थ्रेड ये जिस तरह आप देख रहे हैं दामन पे डाई ज्यादा डार्क आ जाएगी मीडियम जो दरमियानी लेवल है इस पे मीडियम लेवल की आ जाएगी अपर साइड पे लाइट शेड आ जाएगी ये फ्रंट इसकी बन जाएगी
اسی طرح ہی یہ اس کے سلیوز آ جائیں گے. انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا. کوالٹی بھی بہترین بنی ہوئی ہے اور پرائس بہت مناسب ہے. یہ جس کی بیک سائڈ آ جائے گی, ایک سوٹ کی پرائس صرف اور صرف 2500 ہوگی. ویسے یہی ڈیسائیڈ کیا تھا 2600 رکھیں, لیکن انشاءاللہ اس کے اور والیوم بھی آئیں گے اور اس طرح آپ کے پاس بھی یہ پہنچ جائے گا, آپ کو کوالٹی کا اندازہ ہو جائے گا. کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ جتنی کم سے کم پرائس رکھی جائے, آپ کا بھی فائدہ ہو. الحمدللہ ہمیں تو بچتے ہیں پیسے. یہ جس کا دوپٹہ آ جائے گا, دوپٹہ بھی آپ دیکھیں گے سیکوینس ورک ہے, فلی لال ہے, سائڈوں پہ پلسز ہیں. مطلب انشاءاللہ آپ کو اس رینج میں, مطلب 2500 روپے کی رینج میں یہ سوٹ بہترین ہے. آپ کو پسند بھی آئے گا کوالٹی وائز بھی اور پرائس وائز بھی. یہ جس کا ٹروزر آ جائے گا, ٹروزر کی میجرمنٹ آلموسٹ 2.75 گز, مطلب یہ کہ 2.5 میٹر ہوگی. اس کی سلپ کی میجرمنٹ آلموسٹ 2.5 گز ہوگی, مطلب 2.5 یارڈ ہوگی. لاسٹ جو ڈیزائن ہوگا وہ یہ والا آ جائے گا. اگین عرض کرتا چلوں, اس والے میں صرف اور صرف 3 سوٹ ہوں گے. ایک سوٹ کی پرائس 2500 ہوگی. 3 سوٹ کا والیوم ہے, یہ بن جائے گا 7500 روپے میں, 250 روپیز. آل اوور پاکستان کوریئر چارجز آ جائیں گے. یہ ایک سیٹ بن جائے گا 7750 میں, جس میں یہ 3 پارٹی ویئر کہہ سکتے ہیں, فینسی کہہ سکتے ہیں. آپ اس کو مارننگ شو تو نہیں کہیں گے, مطلب یہ زیادہ ہیوی آ جائے گا. اگین عرض کرتا چلوں, ایک سیٹ کی پرائس 7750 بن جائے گی, جس میں یہ 3 پارٹی ویئر سوٹ ہوں گے. اس کے ساتھ اس کے یہ بازو آ جائیں گے. یہ ڈبل بازو ہوتے ہیں, مطلب ایک سائڈ یہ والی ہے, دوسری سائڈ یہ والی آ جائے گی. یہ اس کے سلیوز آ جائیں گے, یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی. اگین عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ کی پرائس صرف اور صرف 2500 ہوگی, جس میں اٹل بھی ساتھ ہوگی, اس کا ٹروزر بھی ساتھ ہی ہوگا, اور کوالٹی انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. اور اورگینزا فیبرک ہے جس پہ یہ مال بنا ہوا ہے. پلسز ورک ہے, دوپٹہ اس کا بہت ڈیسنٹ اور خوبصورت بھی ہے. ایک عرض میں کرتا چلوں, تینوں ڈیزائن سیم ہے, کلر میچنگ اس کی چینج ہے. یہ اس کا دوپٹہ آ جائے گا, دوپٹہ اسی انداز سے فل لال ہو جائے, سیکوینس ورک بھی ہے. اچھا ایک عرض یہ بھی کرتا چلوں, یہ جو سیکوینس ہے نا, یہ بالوں میں اٹکے گا نہیں. اس کو آپ ایسے بھی دیکھیں نا, میں جتنا مرضی بھی کر لوں کہیں بھی نہیں لگا. وجہ اس کی کیا ہے, جب یہ سیکوینس ہوتا ہے نا, اس کے اوپر تھریڈ زیادہ ہے, تو وہ تھریڈ کی جو ہجلم ہوتا ہے وہ زیادہ اوپر آ گیا ہے, جس وجہ سے اگر آپ دیکھیں گے سیکوینس بالکل اندر چلا گیا ہے. اس لیے یہ جتنا مرضی آپ کرتے جائیں گے, آرام سے کریں, تیزی سے کریں, تو وہ اٹکے گا نہیں. تو اس سے یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ انشاءاللہ بالوں میں بھی نہیں اٹکے گا. اس کی سلپ یا اٹل جس کو بولتے ہیں وہ یہ آ جائے گی. ٹروزر اس کا زیادہ خوبصورت فیل ہو رہا ہے, یہ جس کا ٹروزر آ جائے گا. لاسٹ پر اگین عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ کی پرائس صرف اور صرف 2500 ہوگی. ڈرامہ وار کی کوالٹی وہی ہے جو ہم نے 4500 روپے والے سوٹ یا 4000 روپے والے سوٹ دیے تھے, تو وہی کوالٹی اس کو لگائی ہے. انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی, پرائس انتہائی مناسب رکھی ہے. امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.